हाय अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, माय नेम इज़ अनम सईद और इस चैनल पे हम बात करते हैं अबाउट पर्सनल फाइनेंस, पर्सनल ग्रोथ, एनीथिंग एंड एवरीथिंग दैट हेल्प्स यू इन अपलिफ्टिंग योर करियर एंड लाइफस्टाइल। और आज एक ऐसे टॉपिक के बारे में बात करूंगी, छोटी सी मुख्तसर सी बात करूंगी अबाउट समथिंग दैट हैज़ हैपेंड टू ऑल ऑफ अस, स्पेशली मी, एंड आई थिंक अ लॉट ऑफ स्टूडेंट्स कैन रिलेट टू दिस। और वो ये कि कभी ना कभी लाइफ में ऐसा मकाम आता है, हम किसी ऐसी जगह पहुंच जाते हैं, हम किसी ऐसी नेटवर्क में पहुंच जाते हैं जहां हमें लगता है कि वी डू नॉट बिलोंग, हमें लगता है कि वी आर आउट ऑफ प्लेस, हमें उस तरह से बात नहीं करनी आती, हमें उस तरह से आर्ग्यूमेंट नहीं देना आता, हमें उस तरह से कम्पीट नहीं करना आता, और हमें लगता है कि बस दिस इज़ इट, मैं इस काबिल ही नहीं हूँ कि मैं इन लोगों के साथ कम्पीट कर सकूँ। और ऐसे मकाम पे आके अगर आप हिम्मत हार देना तो दैट्स एक्चुअल फेलियर, बिकॉज अल्लाह अगर आपको वहाँ लेके आया है तो Allah definitely believes that you deserve it. So first is that. When did I feel that? When I got into LUMS. I went to a school called Crescent in Lahore. I went to Kinnaird College. उसके बाद मैं LUMS चली गई. Crescent और Kinnaird College good institutions, इन पे मैं पहले बात कर चुकी हूँ. But unfortunately इन दोनों institutions में मेरी communication skills, the way I used to articulate my thoughts, ये चीज़ें develop नहीं हो पाई. Especially the fact कि मुझे ऐसा लगता है अब आके जब मैं सोचती हूँ when I look back at it, कि वो जो एक एलिमेंट ऑफ क्यूरोसिटी होता है ना हर बच्चे में, इंक्विजिटिवनेस, कि मैं हर चीज़ के बारे में सोचूं, पूछूं, उन चीज़ों को इन इंस्टीट्यूशंस में इनकरेज किया ही नहीं गया, तो वो ऑटोमेटिकली एक तरह से नहीं कहते शट डाउन हो गई वो चीज़ें मेरे अंदर। और जब मैं लम्स आई तो मैंने देखा कि बच्चे आए हुए हैं इंस्टीट्यूशंस से, जैसे कि है LGS, KGS, OA लेवल्स के बैकग्राउंड से, केस स्टडीज़ पढ़ के आए हुए हैं, उनको अप्रिशिएट किया जाता है ऑन देयर क्यूरोसिटी, वो जिस तरह से सवाल करते हैं पता चलता है कि वो चीज़ों को डीपली सोच रहे हैं। एंड अनफॉर्चुनेटली वो चीज़ें मेरे माइंड में तो होती ही नहीं थी, मैंने वो शट डाउन कर दी थी कि मैंने तो बोर्ड में बस रट्टा मार के टॉप करना है वाले माइंडसेट से। तो नाउ आई हैड टू कम्पीट विद ऑल ऑफ दीज पीपल एंड आई हैड टू गिव लाइक माई GRE, और मैंने ये करना था, मैंने जॉब लेनी थी, क्या करूं, राइट? एंड आई एम श्योर ये बहुत से बच्चे फेस कर रहे होंगे जो OA लेवल्स कर रहे हैं या OA लेवल्स करने जा रहे हैं, मैट्रिक में जा रहे हैं, FSC में जा रहे हैं, FSC के बाद किसी यूनिवर्सिटी में एंटर हो रहे हैं। अगर आपका बैकग्राउंड आपको इस तरह से ट्रेन नहीं करता एंड सडनली यू रीच अ स्टेट वेयर यू हैव टू डेवलप दो स्किल सेट ओवरनाइट, तो आपको लगता है कि अब मैं कैसे करूं, एंड यू स्टार्ट फीलिंग आउट ऑफ प्लेस। दैट्स एग्जैक्टली व्हाट आई फेल्ट। और मुझे लगता था कि बहुत मुश्किल हो जाएगा, मुझसे नहीं हो पाएगा, और मैंने अच्छा खासा स्ट्रगल किया इस चीज़ को लेके। एंड एक्चुअली दैट कंटिन्यूड फॉर लाइक आई थिंक 1-1.5 साल तक मैंने स्ट्रगल किया। मैं अपने कुकून में चली गई, मैंने कहा मैं किसी से बात ही नहीं करूँगी तो इन्हें पता ही नहीं चलेगा कि मेरी कम्युनिकेशन वीक है। आप बच्चे होते हो, यू स्टार्ट थिंकिंग लाइक दैट कि नहीं मैं ऐसे कर लूँगी, मैं छुप जाऊँगी, मैं बात ही नहीं करूँगी। मैं तो छोटे मोटे डिबेटिंग कॉम्पिटिशन्स देखे थे, ये मन क्या चीज़ होती है मुझे क्या पता है, ऑल ऑफ दीज थिंग्स, राइट? एंड एक्चुअली वो छुपना जो था ना वो मेरा एक्चुअल फेलियर था। बट देयर केम अ पॉइंट जब मैंने बैठ के बहुत सोचा अपने आप से, बहुत अपने दोस्तों से भी बात की, एंड मैंने रियलाइज़ किया कि नहीं, मुझे इन्हीं लोगों के साथ बात भी करनी है, इन्हीं लोगों से सीखना भी है, इन्हीं लोगों से कम्पीट भी करना है, और इसी माहौल में रह के आगे भी बढ़ना है, बिकॉज यही एक चांस है जिसमें आई कैन प्रूव कि मैं अपने आप के ऊपर कॉन्फिडेंस भी रखती हूँ, एंड माई पेरेंट्स शुड ऑल्सो फील प्राउड ऑफ मी एंड आई शुड फील प्राउड ऑफ माई सेल्फ। और जब मैंने इस तरह सोचना शुरू किया, पॉजिटिव थिंकिंग की तरफ में आई, तो मैंने कुछ स्टेप्स लिए, प्रैक्टिकल स्टेप्स, नॉट टू कम्पीट पर से विद दीज पीपल बट टू अंडरस्टैंड कि वो किस तरह से सोचते हैं, टू एक्चुअली फील इंस्पायर्ड बाय देम एंड ऑल्सो बी इन अ पोजिशन जिसमें मैं उनसे बात करके उनसे सीख सकूं, राइट? सो उसके लिए बहुत ज़रूरी है मैं उनसे कनेक्शन बिल्ड करूं। और ऑफ कोर्स आगे फिर कॉम्पिटिशन्स भी होंगे जहाँ पे PNG का टेस्ट हो रहा है, किसी और कंपनी का टेस्ट हो रहा है, राइट? एंड आप उनके साथ ही कम्पीट कर रहे हो, आपको भी वो इंटर्नशिप चाहिए, तो ऑफ कोर्स रिटन एग्जाम्स में भी उनसे कॉम्पिटिशन में हो। तो इसके लिए कुछ टिप्स मेरी तरफ से जो मैं आपसे शेयर करूँगी आज। फर्स्ट इज़ कि आज आप ये फैसला कर लें कि अगर आप ऐसा फील करते हैं जैसा मैंने फील किया था, तो ये तहैया कर लें कि आपको पढ़ना पड़ेगा। और वो क्या, आप कोई भी बुक उठा लें, एनीथिंग दैट एक्साइट्स यू, इज़ इंटरेस्टिंग, लेट इट बी सेल्फ हेल्प और या फिर फिक्शन है, या फिर कोई ऐसी बुक है जो आपको लगता है मे बी हिस्ट्री के बारे में है, आपको लगता है कि नहीं वो आजकल के बेसिक कंटेंट से रिलेटेड है, सोशल मीडिया के ऊपर बनी हुई है, मतलब स्टार्ट फ्रॉम एनीथिंग। मुझे याद है कि मैंने एक बॉडी लैंग्वेज की एक बुक थी, माई सिस्टर हैड इट, मैंने वो बोरो की, पढ़नी शुरू की, मुझे मज़ा आया। महरूज़ के 10 से 20 सफ़े आई मैंडेटेड इट फॉर माई सेल्फ कि मैंने पढ़ना ही पढ़ना है, बिकॉज आई हैड टू इम्प्रूव माई इंग्लिश। मैंने सेंटेंस आर्टिकुलेशन को बेहतर करना था, मैंने लोगों के साथ आर्ग्यूमेंट होते थे क्लासेस में तो उसको फ्रेम
فریمنگ کو امپروو کرنا تھا تو اس کے لیے بکس پڑھنی بہت ضروری تھی. بیکاز لٹریچر آپ کو جو ایکسپوجر دیتا ہے, بکس آپ کو جو ایکسپوجر دیتی ہیں, وہ اس وقت تو آپ کو لگ رہا ہوتا ہے پڑھ کے بھول گئے, مگر وہ چیزیں آپ کے مائنڈ میں ایبزارب ہوتی جاتی ہیں, رائٹ. سو میں نے اس طرح شروع کیا, پھر میں نے الکیمسٹ پڑھی, مجھے اس میں مزہ آ گیا, میں وچ آف پورٹوبیلو پڑھنے لگ گئی, اس میں مزہ آ گیا. بیکمنگ مشیل اوباما لے لی, اس میں آئی واز ناٹ دیٹ ہیپی ود دا بک, بٹ لائک ٹھیک ہے پڑھ لیا. پھر اس کے بعد میں نے سوچا نہیں اب میں یہ پاور آف ناؤ پڑھوں گی, دا ٹپنگ پوائنٹ, لارڈ آف دا رنگس کی وہ پوری جو آئی تھنک 3 بکس تھیں وہ پڑھ لی جلدی جلدی. پھر اس کے علاوہ ڈیمنز اینڈ اینجلس, آئی ریمبر لائک سو مینی بکس جو لائک, اینڈ دین وہ بس مجھے اتنا مزہ آنے لگا تھا کہ میں روز کھول کے بیٹھ جاتی تھی اور میں پڑھنے لگ جاتی تھی. دین آئی اسٹارٹیڈ ریڈنگ فلاسفی, ٹولسٹوائے کی بک نکالی. ٹولسٹوائے کی بک واز لٹرلی آئی تھنک اوور کپل آف 1000 پیجز, بٹ وہ میں نے, مجھے یاد ہے, ان اے کپل آف ویکس ختم کر لی, بیکاز مجھے فلاسفی میں مزہ آ گیا. آئی انڈرسٹوڈ کہ یہ میری نیش ہے, مجھے اس میں مزہ آتا ہے. اینڈ دین واٹ ہیپنز از کہ جب آپ یہ بکس پڑھنے لگتے ہیں تو آپ آٹومیٹیکلی اس کانٹینٹ کو لوگوں کے ساتھ ڈسکس کرنا چاہتے ہیں, بیکاز یو انجوائے اٹ اینڈ یو فیل لائک کہ اوکے اب میں اس پہ بات کرنا چاہوں گا, کسی سے اس کا ویو پوائنٹ سننا چاہوں گا. آپ اپنے کلاس فیلوز کے ساتھ, اپنے کولیگس کے ساتھ انٹریکٹ کرتے ہو, اس کانٹینٹ سے ریلیٹڈ بات کرتے ہو. اینڈ دین یو انڈرسٹینڈ کہ جن لوگوں سے میں اتنا آئی واز شائنگ اوے فرام دیم اور میں ڈر رہی تھی, انٹیمیڈیٹ ہو رہی تھی, وہ ایکچولی میرے بارے میں کبھی سوچ ہی نہیں رہے تھے, اور ان کا پوائنٹ آف ویو چیزوں کو لے کے بہت ڈفرینٹ ہے. اینڈ یو اسٹارٹ انجوائنگ اٹ. آپ کو ان کے ساتھ بات کرنے کے لیے کنیکٹنگ پوائنٹس مل جاتے ہیں, آپ کا نیٹ ورک بڑا ہونے لگتا ہے. سو آل آف دیز تھنگز آر سو ہیلپ فل, اینڈ اٹ آل اسٹارٹس ٹوڈے ود یو ٹیکنگ آؤٹ اے بک اینڈ ریڈنگ 10 pages. That's it. Number 2, سب سے امپورٹنٹ چیز جو آج کل کے دور میں ہے وہ یہ ہے کہ آپ کتنی جلدی چیزوں کو پرابلم سالو کرتے ہو, ایک کمپریہنشن دیکھ کے اس کو کوئکلی ایبزارب کر کے اس میں جو پرابلم اسٹیٹمنٹ ہے اسے آئیڈینٹیفائی کرتے ہو اور اسے سالو کرتے ہو. کتنی جلدی آپ یہ کر سکتے ہو, اسپیشلی ان اے ٹائم وین ایوری تھنگ از ڈن بائی اے آئی. سو اس کے لیے دیر از دس ایپ, اٹس کالڈ ریڈ تھیوری. وہ آپ کی کمپریہنشن ریڈنگ کو بہتر کرنے میں آپ کی ہیلپ کرے گی. موسٹلی آئی تھنک فری ورژن ہے اس کا, اسے یوز کریں, اور یہ 15-16 سال سے عمر کے بڑے بچے یوز کر سکتے ہیں. یا آپ کے ہر طرح کے GRE, GMAT, SAT, LCAT ہر ٹیسٹ میں بھی یوزفل ہے. آپ کسی کیس اسٹڈی کو پڑھ رہے ہیں فار اینی کورس, اس میں بھی یوزفل ہے. کسی سے بات کر رہے ہیں, کوئی ای میل لکھ رہے ہیں, کوئی لیٹر لکھ رہے ہیں, ہر چیز میں آپ کی ہیلپ کرے گی. سو پلیز ڈو یوز دیٹ. دین another thing that's very important, اور یہ میں پہلے بھی کئی دفعہ کہتی رہی ہوں کہ اسپیشلی آج کل جو میں نے دیکھا ہے کہ لوگ ریلز بہت کنزیوم کرتے ہیں, اور آپ کا دماغ نا اس سے آہستہ آہستہ شل ہونے لگتا ہے. آپ کا دماغ ایکچولی ایگزاسٹ ہوتا ہے ایسے کانٹینٹ کو کنزیوم کر کے. سو another thing جو بہت یوزفل ہے از ٹو یوز یور مائنڈ پروڈکٹیولی. یا آپ کوئی ایسا کام کریں جو کریٹو ہو, ایون اف اٹس لائک رائٹنگ سم تھنگ, پینٹنگ سم تھنگ, کلرنگ سم تھنگ, کوکنگ سم تھنگ. اور دیر از دس ایپ, اٹس کالڈ لیوموسٹی. اس میں برین اسٹیمیولیشن سے ریلیٹڈ کچھ گیمز آتی ہیں. فری ورژن میں آئی تھنک 3 گیمز روز کی ہوتی ہیں, وہ آپ کھیلیں اینڈ یو ول انسٹنٹلی فیل ری انرجائزڈ. سو ڈو دیٹ پلیز, اسٹاپ اسکرولنگ مائنڈلیسلی. لاسٹلی جو ایک ٹپ میں بار بار ریپیٹ کرتی رہی ہوں, اپنی گرپ اسٹرانگ کریں ان مینٹل میتھ. اس کے لیے خان اکیڈمی کے اوپر کورس موجود ہے. اگین اٹس فری آف کاسٹ. بیسک میتھ سے لے کے ایڈوانسڈ تک کا کورس ہے. آپ روز اس میں سے 10 منٹ کی ویڈیو دیکھ لیا کریں, روز 10 pages, 10 منٹ کی ویڈیو. یہ لیوموسٹی کی گیمز, اٹس ناٹ ایون اے ٹاسک آئی تھنک کہ 1 گھنٹے سے زیادہ کا کمیولیٹیو ٹاسک نہیں ہے, بٹ اٹس ویری پروڈکٹیو, اور یہ آپ کی بہت ہیلپ کرے گا. سوری میں نے پہلے کہہ دیا لاسٹ, بٹ لاسٹ تھنگ دیٹ آئی ریئلی وانٹ ٹو سے ٹو آل آف یو ہو آر واچنگ از دیٹ ایکسیپٹ یور سیلف. اپنے آتھینٹسٹی کے ساتھ اپنے آپ کو ایکسیپٹ کریں. آپ جو ہیں دیٹس like a whole universe of experiences. So accept yourself. جو آپ میں ایکسپوجر ہے, جو آپ میں کیپیبلٹیز ہیں, وہ کسی اور میں نہیں ہے. اللہ نے آپ کو نوازا ہے. سو اپنے آپ کو کسی سے کمتر نہ سمجھے, یہ نہ سوچیں آپ کسی سے کمپیٹ کر رہے ہیں. دنیا بہت بڑی ہے, اللہ کے پاس بے تحاشا چیزیں ہیں, خزانہ ہے. تو جو آپ کو ملنا ہے آپ کے نصیب میں, وہ آپ کو ملنا ہے, آپ نے صرف ایفرٹ کرنی ہے. سو ایکسیپٹ دیٹ, بی کانفیڈنٹ. اس تھاٹ سے ہی آپ بہت کانفیڈنٹ فیل کریں گے. اور جب آپ کو لگے بات کرنے کا موقع ہے, آپ کے دل میں کوئی بات ہے نا, کریں. دیکھیں لوگوں کا کس طرح سے پرسپیکٹیو وہ اپنا شیئر کرتے ہیں آپ کے ساتھ. آپ لوگوں سے کنیکٹ کریں گے, آپ کا نیٹ ورک بڑا ہوگا. اور جب تک آپ اپنے اوتھینٹک سیلف کو اپنائیں گے نہیں اور پریٹینڈ کرنے کی کوشش کریں گے گھلنے ملنے کے لیے, تب تک آپ اندر ہی ایک کشمکش میں رہیں گے, اینڈ یو ول نیور بی ایبل ٹو سکسیڈ دا وے یو وانٹ ٹو. آئی ہوپ آپ یہ ساری ٹپس فالو کریں گے اور مجھ سے اپنا ایکسپیرینس شیئر کریں گے. تھینک یو سو مچ فار واچنگ, اینڈ آئی ول میک مور یوزفل کانٹینٹ لائک دس. ٹیک کیئر جی. اللہ حافظ.